नाजरीन जरा तस्वुर कीजिए, रात के अंधेरे में दुश्मन का रेडार एक बड़ी बीप के साथ कोई शे पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन तेजी से उभरता हुआ एक नुक्ता उसकी स्क्रीन से फौरन गायब हो जाता है। हकीकत में यह ना कोई जादू है, ना ही साइंस फिक्शन, बल्कि स्टेल्थ फाइटर जेट्स या स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का करिश्मा है, जिसकी बदौलत ये लड़ाका तैयारे रेडार सिग्नल्स को मुंतशिर या जज़ब करके दुश्मन की आंखों से ओझल हो जाते हैं। ये स्टेल्थ फाइटर जेट्स क्या है, किन ममालिक के पास है, और क्या पाकिस्तान स्टेल्थ जेट को हासिल करने की कोशिश कर रहा है या नहीं, इन तमाम के ऊपर आज हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि ये स्टेल्थ तैयारे क्या होते हैं, काम कैसे करते हैं। आइए इसको समझते हैं। जब हम स्टेल्थ फाइटर जेट्स की बात करते हैं तो सबसे अहम इसका कंपोनेंट इसका मुनफरिद शक्ल होता है। आम तैयारों के बरक्स स्टेल्थ जेट्स के पंखे और इसका बदन नोकीले या जावियादार बनाए जाते हैं। इसका मकसद क्या होता है कि जो वेव्स रडार से भेजे जाते हैं उनको वापस भेजने से रोका जाए ताकि वो मुंतशिर हो जाए, और जब वो वेव्स दोबारा रडार रिसीव करता है तो वो वेव्स बहुत ज्यादा कमजोर हो चुके होते हैं या मुंतशिर हो चुके होते हैं, और रडार उस छोटे से सिग्नल को एक बड़े तैयारे की बजाय एक छोटे से नुक्ते के बराबर समझ लेता है। इसी के साथ साथ दूसरा अहम कंपोनेंट यह है कि इसके ऊपर एक मखसूस पेंट की जाती है। इस पेंट को हम जब टेक्निकल टर्मिनोलॉजी में स्टडी करने की कोशिश करते हैं तो इसको हम कहते हैं रडार एब्जॉर्बेंट मटेरियल। यह पेंट रडार की लहरों को जज़ब कर लेती है, और जब रडार की वेव्स इस पेंट से टकराती है तो ये जो वेव्स है या तो ये जज़ब हो जाते हैं या फिर इस पेंट से टकराने की वजह से इनकी एनर्जी कम हो जाती है। इसलिए जब ये वेव्स दोबारा रडार की तरफ आते हैं तो बहुत ज्यादा कमजोर हो चुके होते हैं और पता ही नहीं चलता रडार को कि भाई ये हो क्या रहा है, ये जो वेव्स आ रहे हैं ये क्या सिग्नल दे रहे हैं, कोई तैयारा है या फिर कोई परिंदा है। लिहाजा इस पेंट का भी बहुत बड़ा कमाल है। इसी के साथ साथ तीसरा अहम कंपोनेंट इनका वेपन बेस्ड सिस्टम है। अक्सर आपने लड़ाका तैयारों में देखा होगा कि मिजल या जो वेपन्स होते हैं वो तैयारों के पंखों के नीचे या फिर जो उनका एक्सटीरियर होता है उसे लटक रहे होते हैं, और रडार को उनके टॉस साए का पता चल जाता है। लेकिन स्टेल्थ फाइटर जेट में ऐसा नहीं होता। स्टेल्थ जेट्स में ये वेपन्स एक मखसूस, जिसको इंटीरियर बेस कहते हैं, इनमें ये नस्ब किए जाते हैं। जरूरत के वक्त ये दरवाजे खुलकर हथियार बाहर छोड़ देते हैं और फिर बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से रडार को जो तैयारे का सरफेस होता है वो प्लेन नजर आ रहा होता है। उनको पता ही नहीं चलता कि इस तैयारे के ऊपर कोई मिजल लोडेड है। इसी के साथ साथ एक और इसका जो अहम कंपोनेंट है उसको हम टेक्निकल टर्म में लो ऑब्जर्वेबिलिटी कहते हैं। इसका मकसद क्या होता है कि तैयारे को छोटा से छोटा और कम से कम दिखाया जाए, और ये तैयारे अपने इंजन के शोर को कम करने के लिए मखसूस एग्जॉस्ट डिजाइन इस्तेमाल करते हैं और एग्जॉस्ट गैसेस को ठंडा करके खारिज करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि इंफ्रारेड सेंसर से अपने जो वेव्स है उनको बचाया जा सके ताकि वो डिटेक्ट ना करे, उनको धोखा दिया जा सके। इसके साथ साथ इनके अंदर जो रडार नस्ब होता है या फिर जो रेडियो होता है उसको हाई पावर पर चलाया जाता है और मखसूस फ्रीक्वेंसी पर उनको चलाया जाता है ताकि दुश्मन के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर निजाम उन्हें आसानी से पकड़ ना सके। लिहाजा ये कुछ अहम कंपोनेंट्स है जिसके बुनियाद पर ये तैयारे स्टेल्थ जेट्स कहलाते हैं, क्योंकि दुश्मन की नजर से ये अपने आप को रोपोश कर सकते हैं। मालूम ही नहीं हो रहा था कि भाई हमारे साथ हो क्या रहा है। आपके ऊपर मिसाइल फायर हो रहे होते हैं हवा में और आपको नहीं पता चल रहा होता है क्योंकि ये आपको नजर नहीं आ रहे होते। इनको डिटेक्ट करना, इनको ट्रैक करना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब आम सवाल ये उठता है कि किन ममालिक के पास ये तैयारे मौजूद है। सबसे आगे अमेरिका का F-35 लाइटनिंग 2 है और इसके 3 वेरिएंट्स A, B और C मिलकर 1000 से ज्यादा जहाजों का सबसे बड़ा फ्लीट बनाते हैं। और नाजरीन मजे की बात यह है कि इस तैयारे की नुमाया खूबी इसका सेंसर फ्यूजन नेटवर्क है। अब यह क्या होता है? सेंसर फ्यूजन नेटवर्क ये ना सिर्फ फिजा में मौजूद दूसरे F-35 या दीगर जो तैयारे होते हैं, इसी के साथ साथ जो ड्रोन्स होते हैं, ना सिर्फ उनसे इंफॉर्मेशन इकट्ठी करता है बल्कि ग्राउंड में जो कम्युनिकेशन नेटवर्क होता है उससे भी जुड़ा होता है। लिहाजा
یہ جو F-35 جیٹ ہے یہ آپ کو ایک کمپریہنسو کمپائل ڈیٹا دیتا ہے جس کی وجہ سے آپ مختلف ٹارگٹس کو لاک کر سکتے ہیں، انٹرسپٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ میزل کو گائیڈ کر سکتے ہیں. لہٰذا آپ گراؤنڈ پہ بھی مختلف اہداف کو نشانہ بنا سکتے ہیں، فضا میں بھی آپ مختلف ٹارگٹس کو لاک کر سکتے ہیں. تو یہ ایک اس کی خاصیت ہے. اب اہم سوال یہ ہے کہ بھئی اس کی قیمت کیا ہے؟ تو جب ہم F-35A کی فلائی اوے کاسٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ تقریباً 82 ملین امریکی ڈالر ہے. مگر اس میں جب آپ سافٹ ویئر کو اپڈیٹ کریں گے یا پھر جو ویپنز پیکج ہیں وہ لیں گے تو اس کی قیمت مزید بڑھ جاتی ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کا جو فرنٹل ریڈار کراس سیکشن ہے وہ 0.0 اسکوائر میٹر ہے. رفتار کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کی رفتار 1.6 میک ہے. میک کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ جہازوں کی رفتار کا ایک میئرمنٹ ہے کہ یہ جہاز کس رفتار سے سفر کرتا ہے، ٹریول کرتا ہے. اسی طرح عملی جنگی دائرے کی اگر بات کی جائے تو یہ 1000 کلومیٹر تک اس کا عملی جو جنگی دائرہ ہے وہ ہے. پھر دوسرے نمبر پر ہمارے پاس چین کا مائٹی ڈریگن، جس کو J-20 کا بھی نام دیا جاتا ہے. چین نے مائٹی ڈریگن بنا کر سٹیلتھ کی دنیا میں تیز رفتاری سے چھلانگ لگائی ہے. اندازاً 300 سے زائد جہاز اب تک سروس میں ہے اور نئی WS-15 انجن سیریز کے ساتھ یہ تعداد مزید بڑھ رہی ہے. یہ طیارہ ڈیلٹا ونگ اور کنارڈ ڈیزائن کے کمبینیشن سے بنا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ لمبے رینج تک ٹریول کر سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لانگ رینج میزلز ہے اسے ہائی الٹیٹیوڈ سے فائر کر سکتا ہے. اس کا جب ہم ریڈار کراس سیکشن کی بات کرتے ہیں تو یہ تقریباً 0.0 اسکوائر میٹر ہے جو کہ F-35 سے تھوڑا سا زیادہ ہے. اگر ہم اس کی قیمت کی بات کریں تو ایک تخمینے کے مطابق فی جہاز لاگت تقریباً $110 ملین ہو سکتی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس روس کا فیلن Su-57 آتا ہے. 2025 کے آغاز تک چند درجن یونٹس روسی فضائیہ کے پاس تھے. جب ہم اس کی قیمت کی بات کرتے ہیں تو تقریباً $50 ملین بتائی جاتی ہے. اور اس طیارے کی خاصیت 3D تھرسٹ ویکٹرنگ اور کوبرا مینیورنگ ہے جس کی وجہ سے اس طیارے کو کافی اہمیت حاصل ہے. تاہم جب ہم اس کی ریڈار کراس سیکشن کی بات کرتے ہیں تو وہ 0.1 اسکوائر میٹر ہے، یعنی مکمل جو 5th جنریشن کا ایک سٹیلتھ فائٹر جیٹ ہوتا ہے یہ اس کے معیار پر پورا نہیں اترتا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس جنوبی کوریا کا KF-21 بارومی سیمی سٹیلتھ فائٹر جیٹ آتا ہے. اس جنوبی کوریا کے پاس پہلے 20 جہازوں کا ابتدائی آرڈر تقریباً $75 ملین فی یونٹ پڑا تھا، اور جب اس کے نئے ویریئنٹ بلاک 2 میں ویپنز بیس بنائے گئے اور اس میں سٹیلتھ اپگریڈیشن کی گئی، اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کا پر یونٹ جو اس کی قیمت ہے وہ $100 ملین تک جا سکتی ہے. یہ طیارہ فی الحال آزمائشی پروازیں مکمل کر رہا ہے اور یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ 2030 میں ونگ مین ڈرون کے ساتھ مل کر کام کرنے کے قابل ہوگا. پھر ناظرین قطار میں اگلا نام ہمارے پاس ترکیے کا آتا ہے. ترکیے کا 2 انجن والا TF کان ہے جس نے فروری 2024 میں پہلی پرواز کی. ترکی کی فضائیہ اسے مقامی انجن اور اندرونی اسلحہ خانے کے ساتھ ایک حقیقی 5ویں نسل کے جیسا بنانے کا ارادہ رکھتی ہے. ٹرکش ایروسپیس انڈسٹریز کے مطابق اس کی قیمت تقریباً $100 ملین سے زائد ہو سکتی ہے. اور ناظرین دلچسپ بات تو یہ ہے کہ پاکستان اور ترکی نے ایک مشترکہ اسمبلی پلانٹ کے اصولی معاہدے پر دستخط بھی کیے ہیں جس سے اسلام آباد کو سٹیلتھ ٹیکنالوجی تیزی سے دستیاب ہو سکتی ہے. لیکن مسئلہ کیا ہے؟ فنڈنگ کا مسئلہ ہے. جیسے میں نے تمام ان سٹیلتھ جیٹس کی قیمت آپ کے سامنے رکھی تو ان کے لیے بجٹ چاہیے ہوتا. جب تک آپ کے پاس سفیشنٹ ڈیفنس بجٹ نہ ہو آپ ان تیاروں کو حاصل نہیں کر سکتے. اب آپ میں سے اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ کیا پاکستان کے پاس یہ 5th جنریشن ایئرکرافٹ ہے یا نہیں ہے؟ اور ساتھ میں یہ بھی سوال بنتا ہے کہ انڈیا کے پاس ہے یا نہیں ہے. جب ہم دونوں ممالک کو دیکھتے ہیں تو دونوں ممالک کے پاس سٹیلتھ ایئرکرافٹ نہیں ہے. اس وقت پاک فضائیہ کے پاس F-16 بلاک 52+, J-10CE اور JF-17 بلاک 3 جیسے
4.5 جنریشن طیارے موجود ہے، لیکن ان کا جو ریڈار کراس سیکشن ہے وہ زیادہ ہے، اور ساتھ میں ان کا وہ ریڈار سسٹم بھی نہیں ہے جس طرح کا اسٹیل طیاروں کا ہوتا ہے۔ بہرحال ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان بھی اپنے ان طیاروں کو مزید انوویٹ کرے، مزید ایڈوانس کرے، اور اس کے لیے بجٹ کی ضرورت ہے۔ ان طیاروں کے حصول کے لیے پاکستان کو چاہیے کہ اسپیسیفک بجٹ رکھا جائے تاکہ پاکستان کا جو فضائی ڈیفنس سسٹم ہے وہ مضبوط ہو۔ شکریہ۔